Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। तमाम दोस्तों का, तमाम अहबाब जो मुसलसल मेरे प्रोग्राम को सब्सक्राइब कर रहे हैं, व्यू कर रहे हैं और सवालात करके मुझे जो है इस सिलसिले की जानिब, इसकी अहमियत की जानिब मुसलसल जो एहसास दिला रहे हैं कि इसका जारी रहना कितना उनके लिए अहम है, ज़रूरी है, उन तमाम की मैं शुक्रगुजार हूँ। आज हम एक बड़े नॉर्मल से, एक जनरल से मौजू की तरफ आते हैं जो एक सवाल से मैंने उसको पिक किया है। उन बहुत से सवालात ऐसे हैं जो जिस अपनी ज़हनी कैफियत की तरफ अलामात जो दिखाते हैं अपने काम से रिलेटेड, या जो किसी कम्युनिटी का हिस्सा है उनके अंदर रहते हुए जो उनका एहसास है, या जो ऐसी फैमिली के साथ रहते हैं, ऐसी जिनके अंदर उनके जो फीलिंग्स हैं वहाँ उनका फर्द होने के नाते वो उस फीलिंग्स वो इतनी शिद्दत की उनके ऊपर गालिब हैं कि उनको एहसास ही नहीं इस बात का कि वो दरअसल वो तमाम फीलिंग्स जो हैं वो बर्न आउट की हैं। वो फीलिंग्स जो है वो नॉर्मल नहीं है, बल्कि वो उनके साथ जो है एक खास जो सिचुएशन है वो उसके साथ मुंसलिक है, आपकी ज़हनी, जिस्मानी और इमोशनल सिचुएशन। अब मैं आपको इस लफ्ज़ का मतलब बताऊंगी ताकि हमें ये चीज़ समझने में आसानी हो कि हम आम नॉर्मल ज़िंदगी में जब होते हैं तो हम अगर किसी स्ट्रेस का शिकार हों, किसी डिप्रेशन का, या फिर हम बर्न आउट हों, तो हम कैसे इन चीज़ों में फ़र्क महसूस कर सकते हैं। पहले तो आपको ये बताऊं कि बर्न आउट की जो टर्म है ये पहली दफ़ा जो मंजर आम पर आई ये 1970 में आई, और इसको एक साइकोलॉजिस्ट जो था उसने हॉवर्ड ने इसको पहली दफ़ा जो है इसका इस्तेमाल किया। और वो जो साइकोलॉजिस्ट है वो उसका मेजर काम स्ट्रेस और डिप्रेशन का था। उसकी फील्ड में उसने काम करते हुए इस चीज़ को मनवाया कि ये टर्म जो है ये एक मुसलसल डिप्रेशन की कैफियत है, मुसलसल तनाव है जो बाद में जाके फिजिकली या बहुत बड़े मसाइल का जो है वो सबब बन जाता है। और इसकी वजह यह है कि आप मुसलसल एक ऐसी कैफियत में रहते हैं, चाहे वो आपके काम के सिलसिले में तनाव हो, जो कि अमूमन हमारे काम की जगहों पे मुसलसल डिप्रेशन, मुसलसल एक स्ट्रगल और तनाव का शिकार रहते हैं। बिना उन चीज़ों को समझे हम एक मुसलसल तनाव किसी कैफियत में रहते हैं वहाँ पे, जिसमें अपने आप को फील करना कि हम बहुत लो फील करना कि हमारी वो एप्रिसिएशन नहीं की जा रही, या अपने आप को उस जगह मिसफिट फील करना उस जगह के लिए, और इस तरह की तमाम चीज़ें जो है काम के साथ मुसलसल प्रेशर में रहना, अपने आप खो देना, अपना हर दूसरा इंटरेस्ट जो है ज़िंदगी का उससे दूर हो जाना, ये तमाम चीज़ें जो है काम के साथ मेजॉरिटी जो है वेस्ट में वो काम के साथ रिलेटेड हैं। लेकिन अगर हम ईस्ट में चले जाएं, उधर भी काम के साथ ये नहीं कि उनके साथ रिलेट नहीं करती, बल्कि वहाँ पे जो मामलात हैं ज़्यादातर घरेलू, ज़्यादातर जो है कम्युनिटीज़ या उन तमाम ग्रोह जो हैं जिनके साथ हम बचपन से मुंसलिक होते हैं उनके साथ वो चीज़ें वही अटैच हो जाती हैं, क्योंकि वहाँ पे हमारे फैमिली सिस्टम, हमारा ज़िंदगी लाइफ स्टाइल जो है वो कदरे अलग है। लेकिन यहाँ ये मतलब हरगिज नहीं है अलग होने का कि वो उन चीज़ों से पाक है या उन चीज़ों का उन पे असर नहीं है, मौजूद है लेकिन वो डिफरेंट एंगल की। जिस तरह आपको मैं मजीद इसको डिफाइन कर दूं कि जो बर्न आउट की जो टर्म है, इसमें जो मेजर अलामात हमें महसूस होती हैं, जब हमें महसूस हो कि हम किसी जगह पे भी मुसलसल हम थकावट का शिकार हैं, हम हर वक्त अपने आप को महसूस करते हैं थका थका सा, फिर हम गैर मुतहर्रिक हो जाते हैं, गैर मुत्तमिन हो जाते हैं उस जगह से, हम हमेशा जो है फील करते हैं कि एक लो फील करते हैं कि अपने अंदर मोटिवेशन नहीं हमारे अंदर रहती किसी तरह की काम करने की, कोई क्रिएटिविटी नहीं रहती, हम बिल्कुल उस जगह से दिलो चाट सा फील करते हैं। फिर हम इस तरह की हम जब ये चीज़ कैफियत मुसलसल रहती है तो वो उसका जो नेक्स्ट स्टेप है वो ऐसे होता है
کہ ہمارے اوپر وہ ایک غیر واضح قسم کی جسمانی علامات ہمارے اوپر جو آنے لگتی ہیں، جس طرح سر درد کی جو ہے کیفیت، وہ زیادہ تر سر درد رہنا، اس کی وہ بڑھ جانا، کبھی کبھی ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن مسلسل اس شکایت کا شکار رہنا، یا پھر معدے میں پرابلم، یا جو ہے جو مسلسل معدے کی خرابی یا کسی طرح کا جو پرابلم ہے ریلیٹڈ معدے کے، اگر یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ اسی زمرے میں آتی ہیں جو مسلسل آپ تناؤ اور تھکاوٹ کا شکار رہے ہیں، یا اس ایسی جگہ پہ رہے ہیں جہاں پہ آپ غیر مطمئن ہیں اور جہاں پہ آپ غیر متحرک ہیں، آپ کی یہ تمام ان کا جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ آپ کی جسمانی جو علامات اس صورت میں وہ شو ہوتا ہے۔ پھر زندگی کے معمولات میں تبدیلی آ جانا، جس طرح آپ کی نیند میں، آپ کی خوراک کھانے میں بھوک نہ لگنا، نیند پراپر نہ ہونا، یا بعض لوگوں کو بھوک زیادہ لگتی ہے اور نیند زیادہ آتی ہے، یہ بھی نارمل نہیں ہے۔ یہ ضروری نہیں ہوتا اس جگہ پہ کہ ہمیشہ نیند کم آئے یا بھوک کم ہو تو ہی وہ سٹریس ہوتی ہے، بلکہ سٹریس دو طرح کے ہوتے ہیں، دو طرح ورک کرتے ہیں ہر انسان کے اوپر۔ یہ آپ کے اوپر بہت جگہوں پہ لوگوں کو بھوک بہت بڑھ جاتی ہے اور نیند بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور بعض جگہوں پہ کم ہو جاتی ہے، میجورٹی کو کم ہوتی ہے، لیکن دونوں جو علامات ہیں جب آپ کی معمولات میں اس طرح تبدیلی آئے تو یہ دونوں جو ہیں ایک طرح سے الارمنگ سچویشن ہے۔ پھر آپ کے جذباتی طور پہ آپ نے بہت زیادہ جو ہے غیر متوازن ہو جانا، آپ کو ہر ٹائم ایسے فیل ہونا کہ ایموشنل جو برسٹ ہونے کے آپ قریب ہیں، آپ ایسے کسی جذباتی دھماکوں کے لیے آپ قریب ہیں کہ آپ کو جذباتی دھماکہ کر بیٹھیں گے، آپ پھٹ جائیں گے، آپ مطلب ٹوٹے ہوئے ہیں، آپ اس قسم کی جو کیفیات ہیں یہ تمام بکھرنے والی، یہ تمام اپنے آپ کو اندر جو آپ کو محسوس کرتی ہیں، وہ یہ تمام چیزیں برن آؤٹ کی ہیں علامات۔ کہ اگر آپ مسلسل ان کیفیات میں رہیں گے، ان چیزوں کو ہینڈل کرتے رہیں گے، خود کو اگنور کرتے رہیں گے، ان کو دباتے رہیں گے، تو اس طرح کیا ہوگا کہ ایک وقت آئے گا یہ تمام جو کیفیات جو اس وقت آپ کی جسمانی ذہنی ہے یا نفسیاتی ہیں وہ آپ کے جسم کے اوپر نمودار ہو جائیں گی اور ان سے پھر نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ یہ جو ان کی انیشل سٹیج ہوتی ہے ان تمام علامات کی، ان پہ اگر فوراً ان کے اوپر کام کر لیا جائے، ان سے نکلنے کے لیے فوراً جو ہے سٹیپ بیک کرنے کے لیے اپنے آپ کو فاصلے پہ لے جایا جائے اور ان کے اوپر کام کیا جائے فوراً، ہر اس جگہ پہ جس طرح اگر آپ کام پہ ہیں، کام کی سچویشن میں آپ کسی ایسے تناؤ کا شکار ہیں جہاں پہ آپ اپنے آپ کو مس فٹ فیل کرتے ہیں، یا آپ کسی چیز سے کسی ایگری نہیں کرتے کسی جگہ پہ، تو آپ وہاں بیٹھیے، گفتگو کیجیے اور مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کیجیے۔ اگر مسئلہ حل نہیں بھی ہوتا تو بھی اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالیے جو کسی بھی طرح جو ہے آپ کے درمیان میں کوئی برج کا کام کرے۔ اس کو لٹکانا یا ان چیزوں کو رہنے دینا یا ان میں مسلسل رہنا، وہ ذہنی تناؤ کی وہی کیفیت جو ہے اس کو ہیل نہیں ہونے دیتا۔ اب اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ ہیں، ایسے فیملی میں ہیں، ایسی کمیونٹی میں ہیں جو آپ کو موٹیویٹ نہیں کرتی، جو آپ کی جو ہے ذہنی جو کیفیات ان سے نہیں ملتی، آپ کی جو نفسیاتی تسکین کا سبب نہیں بنتے، یا پھر وہ تمام تعلقات جہاں سے ہمیں مطمئن ہونا چاہیے، ذہنی آسودگی ملنی چاہیے، جذباتی وابستگی ہونی چاہیے، وہاں پہ ہمیں بیٹھ کے ان کے ساتھ رہ کے ہمیں ایسا احساس ہو کہ ہم مس فٹ ہیں، ہم وہاں پہ ایک اپنے جو بھی کہنا چاہتے ہیں وہ نہیں کہہ پاتے، یا ان لوگوں میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ہماری وہ بات کو سن سکیں یا برداشت کر سکیں۔ یہ تمام چیزیں اپنے آپ کو مس فٹ وہاں پہ رکھنے کے، اگر آپ اسی جگہ پہ مسلسل رہیں گے انہی تعلقات میں، تو یہی چیزیں جو ہیں علامات دوسری میں شیپ میں بدل جائیں گی۔ پہلے آپ کی ہمیشہ سے انیشل سٹیج پہ آپ کو محسوس ہو جاتا ہے ان چیزوں سے کہ یہ آپ کے یہ جو اصل میں یہ چیزیں جو ہیں یہ انسان کی بڑی فطری چیزیں ہیں۔ ہمیں یہاں اس روٹ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کی شخصیت، آپ کی ذہنی کیفیات جو ہیں وہاں پہ میچ نہیں کر رہی، اور یہ اٹس اوکے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، کیونکہ ہم سب انفرادی طور پہ انفرادی وجود رکھتے ہیں، کہیں بھی نہیں کہ ہم نے اس پزل کے اندر خود کو فٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے ورنہ ہم جو ہیں ان سے آؤٹ ہو جائیں گے، یہ کوئی ایسا سین نہیں ہوتا۔
बल्कि हमेशा अपनी इंडिविजुअलिटी जो है उस पे हमें कंप्रोमाइज करने की बजाय उसके साथ बैलेंस करने की ज़रूरत है अपने माहौल और अपने अतराफ को, ताकि वो चीज़ें हमारे ऊपर बोझ ना बने, हमारे ऊपर स्ट्रेस ना बने, या हमारे ऊपर बर्नआउट का हमें शिकार ना करें और हमें किसी जिस्मानी जो है तकलीफ की शेप ना क्रिएट हो जाए। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर ये जो मेरा बात करने का मकसद ये था कि हम समझें कि बहुत सी अलामात जो हमारी होती हैं उनको हम इग्नोर नहीं कर सकते। किसी भी जगह से मायूस होना, गैर मुतमिन होना या वहाँ पे गैर मुतहरिक होना हमारे अंदर हमारी जो फितरी सलाहियतें हैं उनको जामिद करने के मुतरादिफ होता है। जब हम उसको मुसलसल कुचलते हैं, उन चीज़ों को कुचलते रहते हैं, दबाते रहते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली हमारे इस जो नफ्सियात से होता हुआ हमारे एहसासात, हमारी फीलिंग्स के अंदर वो वाज़े होने लगता है। और जब हम उनको भी इग्नोर करते रहें, किसी तरह उनको दबाने की कोशिश करते रहें, जो कि हमारा अमूमन हमें बताया जाता है कि इन चीज़ों को दबाना, सब्र करना, ये तमाम के इनके से प्ले करना, तो अगर हम उनको मुसलसल करते रहें तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ें आपके जहन और जिस्म और नफ्सियात से निकल के आपके जिस्म के ऊपर आ जाती हैं। ये इसकी लास्ट स्टेज होती है। जब जिस्मानी अलामात शुरू होती हैं तो फिर उनको कंट्रोल करना, उनको हैंडल करना या उनके ऊपर वर्कआउट करना सबसे मुश्किल और आखिरी स्टेज होती है। इसलिए हमेशा अपने आप को इनिशियल स्टेज पे समझने की कोशिश कीजिए। जब कोई चीज़ महसूस हो कि कोई चीज़ ऐसी है आपके अंदर जो आपको बॉदर कर रही है आपको, तो आप उस पर गुफ्तगू कीजिए, सॉर्ट आउट कीजिए, उस मसले को हल कीजिए, ताकि वो आपकी कैफियत जो है वो बढ़े ना, कोई और शक्ल इख्तियार ना करें। तो उम्मीद है कि आपको इस जर्नल से मौजू को, जो मैंने बहुत से सवालात में से उस चीज़ को समझ के मैंने निकाला था कि ये इस मौजू की अहमियत है इस जगह पे कि हमें खुद को समझने में ये एक अहम कड़ी है, इस तर्ज पे मैंने इसको डिस्कस करना जो है इसको समझा कि बहुत ज़रूरी है। उम्मीद है कि आपको इस चीज़ को समझने में बहुत सी जो है सवाल भी होंगे। अगर आपके जहन में कोई, तो आइए मजीद कोई गुफ्तगू करनी हो, आपने कोई और मौजू हो आपके पास, या जिस कोई सवाल किसी भी तरह का ज़िंदगी से रिलेटेड, कॉन्शियस लिविंग से रिलेटेड, या हमारी शख्सियात के मुताबिक अपने आप को समझने के लिए, जो इस वक्त हम जिस समाजी सतह पे खड़े हैं कि हम बेबी स्टेप्स ले रहे हैं इस वक्त, अगर कहीं आपको हेल्प दरकार है, कोई बात करना चाहते हैं, तो आइए आके गुफ्तगू कीजिए कि गुफ्तगू ही हर मसले का हल होती है। आइंदा प्रोग्राम के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू वेरी मच।